सोशल मीडिया बहुत से हवालों से अहम पिछले कुछ सालों के अंदर दुनिया में भी हो गया। कल ही जो अदालत में कार्रवाई हुई अहम उसमें भी ये इस बात का जिक्र हुआ कि आज़ादी इजहार की सबसे ज़्यादा बात करने वाला मुल्क है अमेरिका, और वहाँ पे हर तरह की आज़ादियाँ भी लोगों को बहुत ज़्यादा हासिल हैं। वहाँ पर भी ट्रंप का जो ट्विटर का अकाउंट है उसको बंद करना पड़ा था, मुअत्तल करना पड़ा था। इस किस्म की बातें हमारे यहाँ जो मुख्तलिफ सर्कल्स हैं उसमें होती रहती हैं, तो इससे पता ये चलता है कि किस हद तक इफ़ेक्ट करता है सोशल मीडिया हमारे मुख्तलिफ मामलात के ऊपर। अब हिजा कामरान से भी बात करते हैं, जो ब्रेक से पहले बात हो रही थी। हिजा, आप ये कहिएगा, आपने ज़रार की गुफ्तगू भी सुनी और जो उन्होंने पूरा एक साइको एनालिसिस पेश किया है सब चीज़ों का, और उसामा की बात भी है। पहले तो ये जो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन के नाम से अकाउंट चल रहा है, इस पर आपके क्या कॉमेंट्स होंगे? मैं एडिशनली इसमें ये जानना चाहती हूँ कि PTI के साथ कुछ मामलात जो पेश आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों में, इंटरनेशनल जो ह्यूमन राइट्स की इंसानी हकूक़ की इदारे हैं वो उसके ऊपर सवाल उठा रहे हैं। वो शहबाज गिल के ऊपर टॉर्चर के, कस्टडी में टॉर्चर के भी अगर इल्ज़ामात हो तो उसके ऊपर बात की गई है, लेकिन एक फ़ेक अकाउंट से एक प्रोपेगेंडा करना, उसके वो आप समझती हैं कि वो नुकसान पहुंचा रहा है उनके एक्चुअल कॉज को भी, कि जब जेन्युइन ऑर्गेनाइजेशंस भी बात कर रही हैं उनके राइट्स की? देखिए, जो इंसानी हकूक़ की ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनके एजेंडाज जो होते हैं वो जहाँ तक आउटराइटली पॉलिटिकल होते हैं, लेकिन उसमें पॉलिटिकल बायसनेस नहीं होती कि इस तरह से कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को वो सपोर्ट नहीं करते। उनकी जो पॉलिटिक्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा ह्यूमन राइट्स में ग्राउंडेड होती हैं। वो जहाँ पर भी बात करेंगे उनका जो एजेंडा होगा वो सिर्फ इंसानी हकूक़ होगा, चाहे वो PTI के किसी शख्स के साथ ज़्यादती हो रही हो या PMLN के किसी शख्स के साथ ज़्यादती हो रही हो। उनके यहाँ ये मैटर नहीं करता कि एफिलिएशन क्या है, उनके लिए ये मैटर करना चाहिए कि ज़्यादती क्या हो रही है और इसके लिए आवाज़ उठानी क्यों ज़रूरी है। इंटरनेशनल ये जो आपने इदारे का नाम लिया, इनकी जो पॉलिटिकल एफिलिएशन है ये एक पार्टी की तरफ दिख रही है, एक तरफ इंक्लिनेशन दिख रही है। ये ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस अगर तो ये कोई जेन्युइन ऑर्गेनाइजेशन भी हैं तो ये ऑनेस्टली मेरे ख्याल में तो ये बिल्कुल जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस या इंटरनेशनल इदारे जो होते हैं उनके प्रिंसिपल्स के खिलाफ है कि आप किसी एक पार्टी के फेवर में बात करें व्हाइल यूर सॉर्ट ऑफ डीमनाइजिंग बाकी सारे जो पार्टीज हैं, या एक ही पार्टी के फेवर में आप मुसलसल पॉलिटिकल एजेंडा अपना अपोज किए जा रहे हैं। तो मेरे ख्याल से तो एक ये होता है। दूसरी बात जो आप अभी अफसा कर रही थी कि जिस तरह से ट्विटर रिस्पॉन्ड करता है अमेरिका में कि उन्होंने जब ट्रंप का अकाउंट बैन कर दिया, यहाँ पर पाकिस्तान में या दूसरे ममालिक जो इधर ग्लोबल साउथ के जो ममालिक हैं, यहाँ पर हम इस तरह का रिस्पॉन्स इन कंपनीज का नहीं देखते। अब जैसे यही वाली अगर ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन का ही हम हवाला ले लें तो ज़रूरी है कि देखें कि क्या ये जेन्युइन ऑर्गेनाइजेशन है भी या नहीं। जैसे उसामा ने एक पूरी हिस्ट्री बता दी है कि जी किसी पॉइंट पे ये काफ़ी साल पहले 22 साल पहले रजिस्टर हुई थी और अब इसका स्टेटस क्या है किसी को नहीं पता। तो उस पॉइंट को मद्देनज़र रखते हुए हमें ये देखना है कि ये जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनकी जिम्मेदारी क्या है, कि क्या ये जेन्युइन ऑर्गेनाइजेशंस हैं या ये नहीं है। ये इनकी जो स्पीच या ये जो चीज़ें पोस्ट कर रहे हैं ऑनलाइन उससे ऑफलाइन क्या इम्पैक्ट हो सकता है लोगों की ज़िंदगियों पे और डेमोक्रेसीज पर। क्योंकि हमने ये भी देख लिया फेसबुक के केस में या ट्विटर के केस में कि ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं सोशल मीडिया के, इनका बहुत ज़्यादा अहम रोल होता है कि किस तरह से डेमोक्रेसीज फंक्शन करती हैं। खबर मेन स्ट्रीम मीडिया पे बाद में आती है, पहले सोशल मीडिया पे चलती है। यहाँ पे कमेंट्स जो होते हैं पॉलिटिशियंस के या लीडर्स के, वो सोशल मीडिया के थ्रू जो है लोगों तक पहुँचाए जाते हैं। तो ये बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। तो इसी वजह से ज़रूरी है कि यहाँ पर हमारी तरफ के ममालिक में इन लोगों को स्पेशल अटेंशन देने की ज़रूरत है। क्योंकि एक हम ये देखते हैं कि इनकी अकाउंटेबिलिटी अमेरिका में, यूरोप में, ब्रिटेन में, इंग्लैंड में, इस तरह के ममालिक में बहुत आसानी से हो जाती है कि जी एक आपने इनको नोटिस भेजा है और फिर पूरी जो है इनके पास कचहरियाँ लग जाती हैं। पाकिस्तान में अगर कुछ होता है, इंडिया की मिसाल ले लें, वहाँ पे जो होता है, म्यांमार में जो कुछ हुआ है फेसबुक की वजह से या सोशल मीडिया की वजह से, किसी ने कोई सवाल नहीं उठाया या कोई ऐसा सवाल या इन लोगों को अकाउंटेबल नहीं ठहराया गया। तो जहाँ पर ये ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस की अपनी पॉलिटिक्स की बात होती है, वहीं पर जो है ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जो है उनका बहुत बड़ा रोल है कि ये किस तरह से प्लेटफॉर्म पे जो कंटेंट है उसको मॉडरेट कर रहे हैं।
اسامہ یہ بات پھر میں آپ تک لے کے آؤں گی. ٹرمپ کے اوپر پابندی لگائی امریکہ ٹویٹر نے, تو کیا وہ اس کی آزادی اظہار کے اوپر پابندی نہیں لگائی تھی؟ کیونکہ اراؤنڈ دا ورلڈ بھی تو بہت سارے ایسے لیڈران ہیں یا ایسے ویریفائڈ اکاؤنٹس ہیں لوگوں کے, امپورٹنٹ شخصیات کے, جو لوگوں کو نفرت کے لیے بھی اکساتے ہیں, دوسروں کو اٹیک کرنے کا بھی کہتے ہیں. کیا فرق تھا ٹرمپ میں اس وقت, یا وہ ایک امریکہ کے پریزیڈنٹ تھے, فارمر پریزیڈنٹ تھے, تو ان کو کرنا پڑا؟ یہ ڈفرینٹ رویہ ہے ٹویٹر کا دنیا بھر کے حوالے سے. بالکل, اور یہ ٹویٹر کا ہم یہی دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ مارکیٹ ان کی چھوٹی ہوتی ہے وہاں پہ یہ زیادہ فوکس بھی نہیں کرتے. تو میرے خیال سے انسانی حقوق کو انہیں دیکھنا چاہیے کہ کیا امپیکٹ ہو رہا ہے پلیٹ فارم کی وجہ سے. کتنی زیادہ ڈیتھ تھریٹس ہم روز دیکھتے ہیں جو ٹویٹر پہ آتی ہیں, لیکن اب وہ ٹویٹر کو رپورٹ کرتے ہیں اور اکثر اس پہ ایکشن نہیں لیتے. لیکن پاکستان کی مارکیٹ بڑی نہیں ہے ٹویٹر کی جتنی ہماری آبادی اور جتنے ہمیں رسپانسز. میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل یہ دوں گی کہ کوئی فورن جرنلسٹ انٹرویو کرتا ہے پاکستانی کسی شخصیت کا, اس میں لاکھوں لائکس اور ری ٹویٹس آتے ہیں. انہیں کی پروفائل آپ جا کے دیکھیں, وہ بی بی سی ہیں یا سی این این, جس سے بھی منسلک ہے, ان کے دوسرے انٹرویوز کے اوپر 100 200 500 سے زیادہ لائکس. انٹریکشن زیادہ ہے, لیکن ٹوٹل نمبر اگر دیکھیں پاکستان میں میرے خیال سے 30-40 لاکھ لوگ ہیں, 3-4 ملین جو ٹویٹر استعمال کرتے ہیں. تو اس وجہ سے ان کا ایک ڈیڈیکیٹڈ پرسن بھی ٹویٹر کے لیے نہیں ہے. وہ جو دیکھتے ہیں وہ کوئی 5-6 ممالک کو گروپ کر کے دیکھتے ہیں. تو یہی ایک وہ مسئلہ ہمیں نظر آتا ہے. اور دوسرا یہی ہے کہ دیکھیں ٹرمپ کو انہوں نے سینسر کیا, لیکن میں سمجھتا ہوں کسی انسان کو کمپلیٹلی نہیں وہ بند کرنا چاہیے, کیونکہ ان کی ایک فالوئنگ ہوتی ہے. آپ ٹویٹس کو ماڈریٹ کریں. اگر وہ کوئی نفرت انگیز ٹویٹ کرتے ہیں اور وہ جو ہے وائلیٹ کرتی ہے آپ کے اس کو آپ ہٹائیں, لیکن کسی کی آواز بالکل بند کرنا جو ہے وہ تو جو اظہار رائے کے حقوق ہیں اس کی خلاف ورزی ہے. تو آپ بے شک ڈینجرس کانٹینٹ ہٹائیں, لیکن ایک انسان کو بالکل ہی ان کی آواز بند کر دینا, اور ڈیجیٹل دور میں تو وہی استعمال ہوتا ہے, تو وہ میرے خیال سے بین الاقوامی سطح پر بھی جو انسانی حقوق ہے اس کی تھوڑی خلاف ورزی ہے. اب یوٹیوب کا بھی بتا دیجیے گا اسامہ. اس دن پاکستان میں جلسے تھے, عمران خان صاحب کا جلسہ تھا, انہوں نے ان کا ٹی وی کے اوپر تو کافی حد تک بلیک آؤٹ تھا, لیکن ہم نے شکایتیں سنی سوشل میڈیا یوٹیوب کے حوالے سے. لوگوں نے مختلف بات کی ہے. کچھ لوگوں نے کہا کہ ان کو موبائل کے اوپر چل رہا تھا, ویب براؤزر کے اوپر نہیں چل رہا تھا یوٹیوب. اس دن ایگزیکٹلی کیا ہوا ہے؟ آپ نے اس کے اوپر بہت بات کی ہے. بالکل جی, دیکھیں ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ پہلے عمران خان صاحب کی جو اسپیچز تھیں اس پہ پیمرا کی نوٹیفیکیشن آئی کہ اس کو آپ لائیو نہیں نشر کر سکتے ٹی وی کے اوپر, لیکن پیمرا کے قوانین انٹرنیٹ پہ نہیں, اس کی جورسڈکشن ہی نہیں ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی ان کی پھر لائیو براڈ کاسٹ شروع ہوتی تھی یوٹیوب پہ, تو یوٹیوب کام کرنا بند ہو گیا. 21 اگست کو یہ ہوا, اور 21 اگست کو ہم نے دیکھا کہ تقریباً جو نیٹ بلاکس ہے, ایک انٹرنیشنل واچ ڈاگ ہے انٹرنیٹ کا, انہوں نے دیکھا کہ 30% لوگ جو ہے وہ یوٹیوب ایکسیس کر سکتے تھے پاکستان میں اور نہیں کر سکتے تھے. تو اس میں میرے خیال سے کیا ہوا ہے کہ یہ جو انٹرنیٹ گیٹ وے ہے وہاں سے ہی بلاک کرنے کی کیپیبلٹی ہے پی ٹی اے کے پاس. اسے کہتے ہیں ویب مانیٹرنگ سسٹم, جو انہوں نے $18 ملین کا خریدا ہے دسمبر 2018 میں. اور اس میں جو ہے ہمارے 2 انٹری پوائنٹس ہیں, ایک پی ٹی سی ایل کا ہے, ایک ٹرانس ورلڈ کا ہے. میرے خیال مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک میں وہ جو ہے بلاک ہو گیا, دوسرے میں نہیں ہوا پچھلی بار. لیکن اس بار ہم نے دیکھا ہے کہ زیادہ تر لوگوں کو, نیٹ بلاکس کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں بھی انہوں نے یہی کہا ہے کہ زیادہ تر لوگ نہیں کر سکتے تھے. بہت کم شاید وہ گلچ ہو تو کچھ لوگ ایکسیس کر سکتے تھے, اور ڈفرینٹ نیٹ ورکس پہ وہ ایکسیس نہیں کر سکتے تھے. لیکن جیسی اسپیچ ختم ہوتی ہے عمران خان صاحب کی, تو ہم دیکھتے ہیں یوٹیوب واپس کام کرنا شروع, اور میرا یوٹیوب بھی اسی طرح چل رہا تھا. تو یہ اسی طرف اشارہ جاتا ہے کہ پی ٹی اے نے اس کو بلاک کیا ہے تاکہ ان کی لائیو اسپیچ نہ دیکھی جا سکے. لیکن یہ ایک اللیگل اسٹیپ ہے, اللاجیکل اسٹیپ ہے, انکانسٹیٹیوشنل اسٹیپ ہے, آپ ڈسپروپورشنیٹ ہے. کس طرح آپ جو ہے ایک پورے پلیٹ فارم کو بند کر سکتے ہیں؟ ہر کوئی تو ان کی اسپیچ نہیں سن رہا, وہ تو ڈفرینٹ چیزوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یوٹیوب, گوگل سے زیادہ یوٹیوب پہ سرچز ہوتی ہیں, ایجوکیشنل کانٹینٹ, انٹرٹینمنٹ کانٹینٹ جو بھی ہے وہ یوٹیوب پہ موجود ہے. لیکن وہ آپ پورے ملک کی آبادی کے لیے اس کو بند کر دیتے ہیں کیونکہ آپ نہیں چاہتے کہ ایک شخص کی اسپیچ کوئی دیکھے. اور جب وہ ان بلاک ہوتا ہے تو اسپیچ تو یوٹیوب پر ہی ہے اور لوگ دیکھ سکتے ہیں.